A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Dear students, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. क्लास 8 सब्जेक्ट इंग्लिश। आज का टॉपिक जो है पोरस एंड हिज एलिफेंट। पोरस एक बादशाह था, एलिफेंट आप जानते हैं एलिफेंट हाथी को कहते हैं। इसके बारे में आज हमको पढ़ना। ये पोएम सेक्शन से पोएम नंबर 2 है। इस पोरस एंड इसके बारे में हमको आज पढ़ना है। एक छोटी मोटी कहानी है, लिटिल एंड सेकंड कहानी है, छोटी मोटी कहानी है। सबसे पहले पोएम के ऊपर सबज हरूफ से चंद सतरें लिखी हुई हैं। हम इन सत्रों का मुताला करेंगे। इन सत्रों में मेरी डॉबसन क्या कहती है। ये पोरस एंड हिज एलिफेंट सबक जो है ये मेरी डॉबसन ने लिखा है। ये पोएम मेरी डॉबसन की लिखी हुई है। मेरी डॉबसन। The world gives an account of an elephant that saved the life of its wounded master on the battlefield. The elephant faces death in order to save the life of Porus. It shows exemplary loyalty, वफादारी and courage, हिम्मत. Animals like the elephant can express their emotions, जज्बात, by crying or gasping, just as humans do by expressing themselves in words. जहाँ तक इन चंद सत्रों का ताल्लुक है, इन चंद सत्रों में मैरी डॉबसन कहती है, फरमाती हैं, या हम कहेंगे शायर फरमाते हैं, मैरी डॉबसन फरमाती हैं, जिसने ये पोएम लिखी है, जिसकी ये पोएम लिखी हुई है, मैरी डॉबसन। इसमें उन्होंने पोरस और उसके एलिफेंट की कहानी बयान की है। पोरस एक बादशाह था और उसका एलिफेंट एक जानवर का नाम है, हाथी का नाम है। यानी दो बादशाहों के दरमियान लड़ाई छिड़ गई। एक तरफ से पोरस, दूसरी तरफ से अलेक्जेंडर द ग्रेट। ये लड़ाई दरिया जहलम के किनारे पर छिड़ गई थी। एक तरफ से पोरस की फौज थी, दूसरी तरफ से अलेक्जेंडर की फौज थी। दोनों फौजों के दरमियान सख्त लड़ाई हुई, गुमसान की लड़ाई हुई। आखिरकार पोरस को एक तीर लगा और हाथी ने उसका डिफेंस किया। यहाँ तक कि हाथी को सैकड़ों तीर लगे, लेकिन उसने अपने मालिक को महफूज रखा और फिर अपनी सर पर उठाया और किसी महफूज जगह तक ले लिया। लेकिन पोरस बच गया, लेकिन उसका वफादार हाथी, जिस पर सैकड़ों तीर लगे थे, जख्मों की ताब न लाकर मर गया। यानी उस पर बहुत से जख्म लग गए थे, बहुत से तीर लग गए थे, जिसकी वजह से वो मर गया, पोरस बच गया। जहाँ तक इस सबक का ताल्लुक, हम पढ़ने से पहले, पोएम पढ़ने से पहले हम इसका सिर्फ यही माना लेते हैं कि हाथी ने अपने मालिक को सूंड पर उठाया या सर पर उठाया, फिर किसी महफूज जगह तक पहुँचाया और उसको बचाया। वो हालांकि उसकी जान चली गई। बस इतना ही हम कहते हैं। लेकिन दूसरी बात ये कहते हैं, ये जो हाथी ने जो अपने मालिक के साथ वफादारी दिखाई, उसने जिस वफादारी का इजहार किया, आप घोड़े को ले लो या हाथी को ले लो या किसी और कुत्ते को ले लो, ये सब जानवर अपने
मालिक के वफादार होते हैं, अपने मालिक के वफादार निकले। हालांकि मालिक का उन पर कोई एहसान नहीं होता है। हम सिर्फ पोरस और हाथी की कहानी बताते हैं और लिखते जाते हैं, लेकिन असली मकसद जो इस सबक का है, यानी हाथी जो होता है या घोड़ा जो होता है, कुत्ता होता है, मालिक का उन पर कोई एहसान नहीं होता है। मालिक हाथी को सिर्फ दाना चारा देता, घोड़े को दाना चारा देता, घास डालता है, लेकिन फिर भी देखो ये अपने मालिक के कितने वफादार होते हैं। हाथी ने अपनी जान दे दी लेकिन मालिक को बचाया। हालांकि मालिक का उस पर कोई एहसान नहीं है, वो सिर्फ उसे दाना चारा डालता है, घास डालता है। घोड़े को इंसान घास डालता है, लेकिन आप देखते हैं घोड़ा कितना वफादार होता है। जिस वक्त हम उसको निकालना चाहते हैं तो वो निकलता है, वो कभी रुकावट नहीं करता, मैं नहीं निकलूँगा। इसी तरह एक इंसान अपने मालिक का वफादार होना चाहे, लेकिन बदकिस्मती ये है इंसान अपने मालिक का वफादार नहीं है। हालांकि जानवर पर इंसान के बहुत कम एहसानात होते, बस ये दाना चारा और पानी डालता है। लेकिन जब हम अपने रब को, आका को देखते हैं, उस पर उसके हम पर कितने एहसानात हैं, लेकिन हम उन एहसानात को भूल जाते हैं। इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूत, यानी इंसान अपने मालिक का नाशुक्रगुजार है। सैकड़ों नियामतें, हज़ारों नियामतें, लाखों नियामतें जो मालिक ने इंसान को दी है, फिर भी इंसान अपने मालिक का वफादार नहीं है, अपने मालिक का इताअत गुजार नहीं है, अपने मालिक की इताअत नहीं करता है, फर्मा बरदारी नहीं करता है। इस सबक का मकसद ये है, इंसान जिस तरह जानवर अपने मालिक के वफादार होते हैं, वफादारी का सबूत देते हैं, लॉयल्टी वफादारी का सबूत देते हैं, यानी करेज, हिम्मत दिखाते हैं, इसी तरह एक इंसान अपने मालिक का वफादार होना चाहिए। अब मैं पढ़ूंगा ये 2-3 सेंटेंस की रीडिंग करूंगा। आज हमने सिर्फ रीडिंग रखी है, तो मैं ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं जाऊंगा। मैं सिर्फ इन्हीं वर्स की जो इसमें दिए गए हैं, बंद दिए गए हैं, इनकी रीडिंग करूंगा और इनका माना बताऊंगा। Hear ye a tale of the days gone by, days whose recording is short and second. This is a tale that can never die, told of a king and his elephant. Out on the plain where the waters go, out on the banks of the Jahannam ward, Porus the king went to meet his foe, Porus the king in his battle pride, drawn up his elephants in array, organizing manner, staying in state, dignified manner, in a dignified manner, state in unbroken rank, closed order, which cannot be easily break through. Porus the king in his battle pride, drawn up his elephant in array, standing straight in unbroken rank, while Alexander the Great, for free, led up his troops on the other bank. His raged the fight. It was hard to tell what would betide to happen, and the far the more, till from his elephant sudden fell Porus the king, who was wounded sore. Have you a tale of the days gone by? यहाँ हम आपको एक कहानी बता रहे हैं, पुराने ज़माने की कहानी बता रहे, गुजरे हुए ज़माने की
کہانی بتا رہے ہیں، ایک سٹوری بتا رہے ہیں، ڈیز ہوز ریکارڈنگ شارٹ اینڈ، جس کی ریکارڈنگ شارٹ اور سیکنڈ ہے، چھوٹی موٹی ہے، سیکنڈ لٹل. دس از اے ٹیل دیٹ کین نیور ڈائی. یہ ایک ایسی کہانی ہے جو کبھی مر نہیں سکتی، ہم بھول نہیں سکتے، ہم سے دور نہیں ہو سکتی. ٹولڈ آف اے کنگ اینڈ ہز ایلیفنٹ، جو ایک بادشاہ اور اس کے ہاتھی کے بارے میں بتائی گئی ہے، کہی گئی ہے، ہمارے سامنے رکھی گئی ہے. آؤٹ آن دا پلین ویئر دا واٹرز گو، دور میدانوں میں جہاں پانی بہتا رہتا ہے. آؤٹ آن دا بینکس دا ریور جہلم، یعنی دریائے جہلم کے کنارے. دریائے جہلم جو ہماری وادی سے گزرتا ہے، بینک اسی کے کنارے پر، یعنی ہماری وادی کے درمیان میں سے جو دریا جہلم گزرتا ہے، اسی جہلم کے کنارے. پورس دا کنگ وینٹ ٹو میٹ ہز فو، پورس اس دریا کے کنارے اپنے دشمن سے مقابلہ کرنے کے لیے چلا گیا. میٹ یہاں سے مراد ہے میٹ کو مقابلہ کرنے کے گیا، جا رہا گیا. وینٹ ٹو میٹ ہز فو، اپنے دشمن سے مقابلہ کرنے کے لیے گیا، چلا گیا. پورس دا کنگ ان ہز بیٹل پرائڈ، یعنی اپنی شان شوکت کے ساتھ، آرگنائزنگ مینر کے ساتھ، شان شوکت کے ساتھ. بیٹل پرائڈ مارشل گلوری، بیٹل پرائڈ مارشل گلوری. ڈران اپ ہز ایلیفنٹ ان ارے، اس نے اپنے ہاتھی کو آرگنائز مینر کے ساتھ لیا، میدان میں اتارا. اس نے اپنے ہاتھی کو ایک آرگنائزنگ مینر کے ساتھ میدان میں اتارا. اسٹینڈنگ اسٹیٹ اور ڈگنیفائڈ مینر میں بیٹھا ہوا تھا. ان انبروکن رینک، ان کلوزڈ آرڈر دیٹ کین بی ویری ڈیفیکلٹ فار them to break through, that cannot be break through, difficult to break through. Unbroken rank means that cannot be easily break through. جو آسانی سے ٹوٹنے والا نہیں تھا، وہ ایک آرگنائزنگ مینر میں چلا گیا اور دشمن کے سامنے بیٹھ گیا، اور دشمن کے لیے بہت مشکل تھا کیونکہ وہ آرگنائزنگ مینر میں ڈیفینسنگ پوزیشن میں بیٹھ گیا. led up his troops on the other bank, while Alexander the Great for hey led up his troops on the other bank. لیکن الیگزینڈر جو اس کا دشمن تھا، فو، اٹیک کے لیے دوسرے کنارے پر بیٹھا ہوا تھا، اپنی فوجیں لیے ہوئے بیٹھا تھا، طاق میں بیٹھا تھا کہ ہمارا دشمن کب آئے اور وہ اس پر حملہ کرے. الیگزینڈر دا گریٹ دریا جہلم کے دوسرے کنارے پر بیٹھا ہوا تھا، اپنی فوج لیے ہوئے ڈیفینس پوزیشن میں. فیس ریجڈ دا فائٹ اٹ واز ہارڈ ٹو ٹیل، سخت ترین فیس، شدید، ہارڈ، سخت ترین جنگ چھڑ گئی اور یہ کہنا مشکل تھا کیا کچھ ہونے والا تھا، کس طرح سے جنگ کا انجام ہوگا، کس طرح سے جنگ ختم ہوگی. واٹ وڈ بیٹائڈ، کیا کچھ ہونے والا ہے، ٹو ہیپن، بیٹائڈ ہیپن، کیا کچھ ہونے والا ہے. اینڈ دی فار دا مور، اور وہ حد سے زیادہ لڑ گئی ہے، سخت لڑائی چھڑ گئی. ٹل فرام دا ایلیفنٹ سڈن فیل، لیکن اچانک پورس اپنے ہاتھی سے گر پڑا. یعنی پورس کو تیر لگا، دشمن کا تیر لگا، دشمن کی فوج کا تیر لگا، وہ ہاتھی سے گر پڑا. پورس دا کنگ ہو واز وانڈ سور، پورس جو بادشاہ تھا بری طرح سے زخمی ہوا اور زخموں کی تاب نہ لا کر چلانے لگا. وانڈڈ سور یعنی زبردست درد ہوا اس کو، اس طرح وہ زخمی ہوا کہ اسے زبردست درد ہوا، پین ہوا، ایک ہوا باڈی میں، ایک سے مراد پین، درد، باڈی میں زبردست پین ہوا. اس طرح سے یہ 4 بند کمپلیٹ ہوئے ہیں. ان 4 بند میں دوسری بات جو ہے، ان میں رائمنگ سکیم ہے. میں آپ بچوں کو رائمنگ سکیم کی طرف لیتا ہوں، رائمنگ سکیم کے بارے میں بتاؤں گا. میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ رائمنگ سکیم کے بارے میں آپ کو بتایا تھا نیشنل اسٹرنگتھ میں. آج میں پھر اس پوئم میں آپ کو رائمنگ سکیم کے بارے میں بتاؤں. رائمنگ ورڈز کون کون سے ہیں؟ بائی ڈائی، سیکنڈ ایلیفنٹ، گو ہو،
wide pride, array, pay, rank, bank, tell, fell, more, sore. یہ ہے اس میں رائمنگ ورڈس. یہ بالکل آسان ہے. اس طرح سے ہم نے 4 بند کمپلیٹ کیے، مکمل کیے. آج کے لیے کافی. اٹ از سفیشینٹ فار ٹوڈے. یہ سبق آج کے لیے کافی ہے. آپ گھر پر بھی اس کی ریڈنگ کریں تاکہ آپ کی ریڈنگ ٹھیک ہو جائے، رائٹنگ ٹھیک ہو جائے. ہمارے پڑھنے کا مقصد یہی ہے کہ آپ کی ریڈنگ ٹھیک ہو جائے اور رائٹنگ ٹھیک ہو جائے. یہ 2 چیزیں آپ کے لیے اہم ہیں، رائٹنگ اور ریڈنگ. جب آپ کی رائٹنگ اور ریڈنگ ٹھیک ہو تب آپ کامیاب ہو جائیں، آگے چل کر کامیاب ہو جائیں. باقی والسلام.